बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत एक ही चीज़ के ऊपर कॉन्फिडेंट थी और है, और वो चीज़ ये है कि अवाम नहीं निकलती, हम जितनी मर्जी महंगाई कर दे। इस पे ज़रा बात करेंगे कि लोगों ने निकलना शुरू कर दिया है, गो के कम तादाद में निकले हैं लेकिन निकलना शुरू कर दिया है। लेकिन उससे पहले दो तीन चीज़ों का जिक्र करना बहुत ज़रूरी है। एक तो मियां असलम इकबाल साहब की वालदा मोहतरमा, उनका इंतकाल हुआ है। अल्लाह ताला उनकी वालदा की मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह ताला उनकी वालदा के दर्जात बुलंद फरमाए, अल्लाह ताला मियां असलम इकबाल साहब और उनकी फैमिली को सब्र जमील अता फरमाए। लेकिन जबर, बर्बरियत, फस्तायत, यजीदियत की एक और मिसाल कि मियां असलम इकबाल साहब अपनी वालदा के जनाजे में नहीं आ सके। ये है इस वक्त ट्रू फेस, पाकिस्तान का असल चेहरा इस वक्त। और साथ ही आज एक और बड़ी तशवीशनाक खबर आई कि मूसा विर्क, जो तहरीक इंसाफ की सोशल मीडिया टीम का हिस्सा हुआ करते थे, फिर वो ज़ाहिर है एक्टिव नहीं रहे। उनकी शायद उनके वालिद की शायद डेथ हुई थी, जो अजहर मिशवानी साहब ने लिखा हुआ था, उसके बाद वो एक्टिव नहीं थे। तो उनको भी 4-5 दिन पहले जबरी तौर पर गुमशुदा कर दिया गया है मुल्तान से। और ये भी बड़ा तशवीशनाक है एक ऐसे वक्त के ऊपर जब पाकिस्तान एक कोशिश कर रहा है कि इस वक्त दुनिया भर के हालात काफ़ी बदल रहे हैं, तो ओवरसीज पाकिस्तानियों को एक मैसेज दिया जा रहा है कि आप पाकिस्तान आ जाएं, अपनी इन्वेस्टमेंट ले आएँ, अपना कारोबार ले आएँ, आ जाएं पाकिस्तान के अंदर ऐसे वक्त के अंदर, बजाय इसके कि पाकिस्तान देखें। ओवरसीज पाकिस्तानियों को ये मसला नहीं है कि वो पाकिस्तान के अंदर पैसा लाएंगे तो कोई उसमें उनको कोई मसला है, वो तो कोई भी पैसा अपना ला सकता है। असल मसला पाकिस्तान के हालात हैं, पाकिस्तान की सूरत हाल है, जो जबर है, जो खौफ है। एक बिजनेसमैन से मिले हम कराची में, तो उन्होंने बताया कि उनकी सारी फैमिली चली गई है पाकिस्तान से, वो भी जा रहे हैं। तो हमने उनसे कहा कि आप क्यों जा रहे हैं? उन्होंने कहा मैं बस जाके आज़ाद फिजा में सांस लेना चाहता हूँ, मुझे यहाँ पे सांस लेते हुए दर्द होता है, मुझे खौफ हर वक्त महसूस होता है कि मेरे साथ किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। तो इन चीज़ों से ज़ाहिर है एक अगर ये कोशिश की जाती है कि ओवरसीज पाकिस्तान अपनी इन्वेस्टमेंट लाएं, पाकिस्तान आएँ, तो उन चीज़ों को भी खासा धचका पहुंचेगा। फिर आपने एक और चीज़ देखी कि बजाय इसके कि लोग अगर एहतजाज कर रहे हैं उनको करने दिया जाए पुरअमन तौर पर। तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली जो ज़ाहिर फॉर्म 45 पे, फॉर्म 47 पे तो उनको हरा दिया गया। उनके जो वर्कर्स हैं कराची में, उनके ऊपर जिस तरह से लाठीचार्ज हुआ, तशद्दुद हुआ, जिस तरह से गिरफ्तारियां हुई, तो ये एक बड़ी अफसोसनाक और तशवीशनाक सूरत हाल है। लेकिन जिस तरह से मैंने आपको अर्ज किया कि लोगों ने निकलना शुरू कर दिया है, कम तादाद में निकले हैं, तहरीक इंसाफ ने भी लोगों को निकाला है, खुद से भी लोग निकले हैं, ये हुकूमत के लिए खतरे की घंटी है। किसानों ने अपनी मीटिंग्स बुला ली हैं, किसान कह रहे हैं कि हम इस्लाम लाहौर की तरफ मार्च कर सकते हैं। कराची के ताजरों ने मीटिंग्स बुला ली हैं, ओवरऑल ताजरों ने अपनी मीटिंग्स बुला ली हैं, ऑयल टैंकर एसोसिएशन ने अपनी मीटिंग बुला ली है, इसी तरह से जो फ्लोर मिल्स एसोसिएशन है उन्होंने अपनी मीटिंग बुला ली है, जो नान भाई हैं, जो तंदूरों वाले हैं, उन्होंने अपनी मीटिंग्स बुला ली हैं। क्योंकि किसी के लिए भी इस वक्त कोई भी कारोबार जिस तरह से हुकूमत चाह रही है वो करना मुमकिन नहीं रहा। ट्रांसपोर्टर्स एसोसिएशन, अभी आप देखेंगे क्लर्क जो एसोसिएशन हैं वो भी एक्टिव होंगे, क्योंकि देखें मसला ये हो गया है कि सबसे पहले तो ये है कि लोगों को मतलब किसी भी इंसान के लिए, जिंदा रहने के लिए जो बुनियादी ज़रूरियात है पाकिस्तान के अंदर, ज़ाहिर है लोग गंदम की रोटी खाते हैं, तो आटा जो है वो महंगा हो गया बहुत ज़्यादा, और मजीद अभी होगा, अभी तो बल्कि महंगा होना शुरू हुआ है। फिर इसी तरह से सब्जियां, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन, डीजल, इस पे कोई बात नहीं कर रहा। मुझे कल किसी ने मैसेज किया हुआ था कि असल तो है डीजल, क्योंकि डीजल के ऊपर ट्रांसपोर्टेशन होती है। डीजल, जिन गाड़ियों पे ट्रांसपोर्टेशन होती है वो डीजल पे चलती हैं, तो डीजल की वजह से हर चीज महंगी होगी। सब्जियां जो है वो पहले मैंने आपको बता दिया कि आटा महंगा, सब्जियां महंगी, घी महंगा, दूध महंगा, अंडे महंगे, यानी इंसानी जरूरत की जितनी भी चीजें हैं वो सब की सब महंगी होना शुरू हो गई हैं पहले ही। और फिर इंडस्ट्री बंद होना शुरू हो गई है, फैक्ट्रियां, मिलें बंद होना शुरू हो गई हैं। उसकी वजह से पहले ही पाकिस्तान के अंदर बेरोजगारी तारीखी बुलंदतरीन सतह के ऊपर है, और मजीद बेरोजगारी बढ़ेगी और अनसर्टेनिटी बढ़ेगी। फिर इसी तरह से आप जितने भी फिगर उठा के देख लें, जितनी भी चीजें उठा के देख लें, वो सारी की सारी इसी तरह से। और इस वक्त तरजीहात हुकूमत की देख लें, कौमी असम्बली का जो एहतजाज था फ्राइडे वाले दिन, एमबी सोमरो साहब ने मुदस्सिर इकबाल साहब के प्रोग्राम में 365 न्यूज पर बताया कि 7 करोड़ रुपए एक दिन का खर्चा है, 7 करोड़ रुपए, और वो 7 करोड़ जाया हो गए क्योंकि हुकूमत ने महंगाई के ऊपर, ये पेट्रोल और डीजल की कीमतों के ऊपर तहरीक इंसाफ बात करना चाह रही थी, उनको बात ही नहीं करने दी, इजलास मुलतवी कर दिया, 7 करोड़ रुपए चले गए। फिर इनके अपने देखे, कल से फिर इश्तिहारात मरीम नवाज साहब ने देने शुरू कर दिए, इश्तिहार अखबार के अंदर अब ये करोड़ों अरब रुपए मजीद मतलब आवाम के टैक्स से महसूस जाएंगे। फिर एक चीज और है, क्योंकि इन्होंने जो ये कहा है कि जनाब हम बसों को वो देंगे, जो है वो कुछ सब्सिडी देंगे, हम पैसे देंगे, वो अभी तक बसों वालों को नहीं मिल रही। अच्छे खासे किराए ज्यादा हो गए हैं, और मोटरसाइकिल वालों को इन्होंने कहा सब्सिडी देंगे, मुझे नहीं लगता अभी तक मिला है, मुझे जरूर प्लीज बताइएगा। मुझे लगता है कि चारों सूबों में, पंजाब, केपी, सिंध, बलूचिस्तान, मुझे नहीं लगता कि कहीं पे भी गाड़ियों वालों को या इनको बाइक्स वालों को जो है वो सब्सिडी मिलना शुरू हुई है, मेरा नहीं ख्याल उनको। बल्कि मैं तो ये भी कहूंगा कि जो इन ड्राइव चलाते हैं, जो रजिस्टर्ड है ना इन ड्राइव के ऊपर, जो इन ड्राइव चलाते हैं वो गाड़ियां रजिस्टर्ड हैं आपके पास,
जो क्रीम, उबर, इनड्राइव, येंगो, इस तरह की जितनी गाड़ियां चलाते हैं उनको भी सब्सिडी आपको देनी चाहिए, उनको भी आपको पेट्रोल और डीजल, पेट्रोल गाड़ियां हैं, पेट्रोल के अंदर सब्सिडी देनी चाहिए, क्योंकि वो लोग हैं जो इसके ऊपर अपना रोजगार कमा रहे हैं और उनको भी इसमें ऐड करना चाहिए। जो राइडर हैं, जो बाइकिया वाले हैं, उनको ज्यादा आपको रिलीफ देना चाहिए, क्योंकि वो उनका बेचारों का तो रोजगार उसी के ऊपर मुनहसर है, उनके ऊपर। तो मुझे इस पर जरूर बताइएगा कि क्या कहीं पे बाइक्स वालों को और बसों वालों को ये पैसे मिलना शुरू हुए या नहीं मिलना हुए। मेरा नहीं ख्याल कि मिलना शुरू हुए हैं। फिर आप एक चीज और देखें, ऐसे ऐसे क्राइसिस सामने आ रहे हैं कि हॉस्पिटल के पास जो बजट था अद्वियात का, वो बजट अब इसलिए नाकाफी हो रहा है क्योंकि मेडिसिन बहुत ज्यादा महंगी हो गई है, ट्रांसपोर्टेशन भी अब महंगी हो गई है। फिर बाकी छोड़ें, एम्बुलेंसेस के लिए जो उनको पेट्रोल और जिन गाड़ियों में डीजल डलता है, पेट्रोल और डीजल जो है उसकी कीमतों में इजाफे की वजह से वो जो उनका वो बजट है वो डिस्टर्ब हो गया है। मैं एक खबर पढ़ रहा था कि एम्बुलेंसेस के किरायों में 40% इजाफा हो गया है, 40% इजाफा हो गया। यानी अब अगर कोई डेड बॉडी लेके जाना चाहता है तो उसके लिए कितनी, कोई बीमार किसी को लेके जाना चाहता है उनके लिए कितनी तकलीफ होगी। तो इसी तरह से मैं समझता हूँ कि एम्बुलेंसेस को भी सब्सिडाइज पेट्रोल और डीजल, जिन गाड़ियों में जो ट्रांसपोर्टेशन के लिए हॉस्पिटल की यूज होती हैं उनको सब्सिडाइज कीमतों के ऊपर पेट्रोल और डीजल देना चाहिए, ताकि जो है वो जो बीमार है, जो जिनको लेके जाना पड़ता है, जो डेड बॉडीज लेकर जानी पड़ती हैं, उनको कोई तो रिलीफ मिले। यानी और फिर जो ये ड्रामा है सारा कि बसों को आप 1 लाख रुपया देंगे महीने का तो उससे वो किराया नहीं बढ़ाएंगे, भाई बसों वालों की भी तो बात दुरुस्त है ना। अब वो कैसे इसके ऊपर वो पुराने किराए के ऊपर चल सकते हैं। मैंने आपको बताया ना कि और फिर हर तरफ से मायूस कुन खबरें, टैक्स शॉर्टफॉल 610, अपना जो इस हुकूमत ने टारगेट सेट किया था उससे 610 अरब कम टैक्स इकट्ठा हुआ है, आगे और शॉर्टफॉल आएगा। आप देखें कि मैं एक और खबर पढ़ा था, हमारी जो एक्सपोर्ट्स और इंपोर्ट्स हैं उनका फर्क 28 अरब जो है वो डॉलर हो गया है, 28 अरब डॉलर। हम जो इंपोर्ट्स कर रहे हैं, वो जो चीजें बाहर से मंगवा रहे हैं वो 50 अरब डॉलर की मंगवा रहे हैं सालाना, और जो हमारी एक्सपोर्ट्स हैं वो 22 अरब डॉलर, 28 अरब डॉलर का गैप है। ये गैप कहां से फिल हो रहा है? कर्जों से और ओवरसीज पाकिस्तानियों के रेमिटेंसेस से। और ओवरसीज पाकिस्तानियों, नौजवान जो वापस आए पाकिस्तान, उनके साथ आपके सामने सूरत हाल है। बल्कि इमरान रियाज खान साहब ने एक बात अपने व्लॉग में बहुत अहम की है, वो बहुत ही अहम है। उसमें इमरान रियाज साहब ने कहा है कि जो हमारी खलीजी ममालिक से लेबर हमारी बेरोजगार होकर पाकिस्तान आ रही है, उनके लिए कोई पैकेज होना चाहिए, उनको फैसिलिटेट करना चाहिए, क्योंकि उनके रेमिटेंसेस पे ही मुल्क चलता रहा, वो रेमिटेंसेस भेजते रहे, उससे पाकिस्तान को फायदा होता रहा, वो डॉलर भेजते रहे, वो दीगर करेंसीज पाकिस्तान में भेजते रहे, उनके ऊपर हमारा मुल्क चल रहा था, चल रहा है। अब अगर उन पे मुश्किल वक्त आया है, वो बेरोजगार होकर पाकिस्तान आए हैं, तो उनको भी कोई ना कोई हुकूमत को रिलीफ देना चाहिए, क्योंकि ये हुकूमत 35 से 40 हजार अरब कर्जा ले चुकी है पिछले 4 साल में, अंदरूनी और बैरूनी। ये हुकूमत पेट्रोलियम लेवी की मद में 1000 अरब रुपए जो है वो मुज़म्मिल असलम साहब ने बताया कि एक साल में ये जो है वो कमा चुके हैं, और वो इन्होंने सुबह को भी नहीं दिया। और मैंने आपको बताया ना कि हर तरफ से एक मायूस कुन खबरें हैं। स्टॉक मार्केट है वो कि आज वो खुलेगी तो शायद उसको थोड़ा सा ये उठा दें, उसको पॉजिटिव कर दें, क्योंकि आपको पता ही है कि स्टॉक मार्केट अभी हमारी अशराफिया का एक धंधा है, और उसको ये ऊपर नीचे कर देते हैं। फिर वाज़े तौर पर नजर आ रहा है कि फ्यूल प्राइसेस की वजह से बिजली महंगी होनी है, गैस महंगी हो गई है, बिजली महंगी होनी है। बाकी सारी बातें छोड़ दें। मैं देख रहा था किसी ने लिखा हुआ था कि जो कब्रें तैयार करते हैं, उन्होंने कब्रें तैयार करने की कीमतें जो हैं वो बढ़ा दी हैं। यानी आप अंदाजा लगाएं कि हर तरफ, यानी अब पाकिस्तान के अंदर मरना भी इतना आसान नहीं रह गया। यानी क्या मतलब हॉस्पिटल में खुदा न खास्ता किसी की डेथ होती है, पंजाब के अस्पतालों की सूरत हाल आपके सामने, हेल्थ कार्ड इन्होंने बंद कर दिया। सिर्फ क्यों बंद किया था? सिर्फ इसलिए बंद किया था कि हेल्थ कार्ड के ऊपर जो इलाज कराता है ना, वो इमरान खान को दुआएं देता है। मतलब इनकी जहनीत देखें कि कितने नीच, घटिया, गलीज और निचली सतह के ये लोग हैं जहनी तौर के ऊपर, कि इन्होंने हेल्थ कार्ड इसलिए बंद कर दिया कि इमरान खान का वो प्रोजेक्ट है, उससे इमरान खान को फायदा होता है। यार नवाज शरीफ कार्ड उसका नाम रख दो, उसके ऊपर नवाज शरीफ के बच्चों, उनके बच्चों, जिसकी उन सारों की तस्वीरें लगा दो ना यार, उनकी तस्वीरें लगा दो, लेकिन कम से कम हेल्थ कार्ड तो तुम बंद ना करते, जिसकी वजह से जो है वो गरीबों को इलाज भी मुमकिन नहीं रहा। तो केपी इस हवाले से खुश नसीब है, केपी के लोग के कम से कम वहां पे इमरान खान की फार्म 45 की ऊपर जीती हुई हुकूमत ही जो है वो आई है, तो वहां पे हेल्थ कार्ड जो है वो चल रहा है और वहां के लोगों को रिलीफ है। तो देखें, पहले दिन लोग निकले हैं, लेकिन ये जबर करते हैं ना, लोगों को डराने के लिए करते हैं। तो लेकिन अगर ट्रांसपोर्टर्स भी फैसला कर लेते हैं, ताजिर भी फैसला कर लेते हैं, किसान भी फैसला कर देते हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट भी फैसला कर लेते हैं, तो जाहिर है ये किस किस को पकड़ेंगे, किस किस को रोकेंगे। और ये अब रोजाना महंगाई बढ़ेगी। ये तो मैंने आपको बताया ना कि अभी तो इम्पैक्ट आना शुरू हुआ है उस महंगाई का, जो इन्होंने, क्योंकि आप देखें ना कि एक चीज अब कराची से रवाना होगी और पूरे मुल्क के अंदर
وہ جو امپورٹ ہو کے چیزیں آتی ہیں تو وہ ساری چیزیں پھر کسانوں کی جو فصلیں چیزیں اب جو گندم وہ ٹرانسپورٹ کریں گے، اب جو آٹا ٹرانسپورٹ ہوگا، اب جو چیزیں ٹرانسپورٹ ہوں گی تو ان کی قیمتیں بڑھیں گی. تو یہ ہر روز آپ کو امپیکٹ آتا ہوا نظر آئے گا اور پھر آپ دیکھیں گے کہ لوگوں کے اندر اور غم و غصہ بڑھے گا اور نفرت بڑھے گی، کیونکہ یہ خود اپنی عیاشیوں سے باز نہیں آ رہے. کل امیر مقام صاحب کے آپ نے قافلے کا دیکھا تھا کہ ان کے قافلے کی کیا صورتحال ہے. لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ ہونا شروع ہو گئی ہے. بیرونی سرمایہ کاری جو ہے اس میں پچھلے سال کی نسبت 33% کمی آ گئی ہے، یعنی پچھلے سال بھی 52 سال کی کم ترین سطح پہ تھی، اور اس سال پچھلے سال کی نسبت بھی 33% جو ہے وہ بیرونی سرمایہ کاری کم ہو گئی ہے. تو ہر طرف سے کیوں؟ وجہ ایک ہی ہے، یہ عوام کے ووٹوں سے آئے نہیں ہیں، ان کو عوام کا کوئی درد اور احساس نہیں ہے، اور عوام کو یہ بالکل جاہل سمجھتے ہیں، بزدل سمجھتے ہیں. لیکن مجھے بار بار میں یہ اپنی ویڈیوز میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے لگ رہا ہے کہ اب لوگ نکل سکتے ہیں. کیوں؟ آپ لوگوں کو دیوار کے ساتھ لگا رہے ہیں. آپ کسی کمرے میں بلی کو بند کر دیں اور اس کو آپ دیوار کی طرف دھکیلتے جائیں تو اینڈ میں وہ بھی آپ پہ جھپٹ پڑتی ہے. یہ تو پھر بھی انسان ہے. اور یہ جو ان کا بار بار یہ جو لوگوں کو خود یہ اشتعال دلاتے ہیں نا ان کے تجزیہ کار کہ نہیں یہ لوگ نہیں نکلتے اور حکومت بالکل ٹھیک کر رہی ہے، اور پھر یہ کہنا، پھر یہ آپ دیکھیں نا لوگوں کے آپ زخموں پہ نمک چھڑک رہے ہیں کہ آپ جس طرح سے جو ہے وہ کر رہے ہیں کہ آپ کروڑوں ارب روپے کے آپ نے پھر اشتہارات دینے شروع کر دی ہیں. تو ان ساری کی ساری چیزوں سے انسرٹنٹی بڑھ رہی ہے اور لوگوں کے اندر نفرت بڑھ رہی ہے. ابھی آپ دیکھیں گے ابھی انہوں نے ایک اور کام شروع کر دیا کہ جو مہنگا آٹا لے کر اور مہنگی روٹی دے رہے ہیں تو ان کو انہوں نے گرفتار کرنا شروع کر دیا. ابھی دکانداروں سے عید کے اوپر شکایات آئیں کہ یہ پیرا فورس جو ہے اس نے بھی کچھ دکانداروں سے عید کے موقع کے اوپر جو ہے وہ رشوت لینے کی شکایات آئی ہیں. اب ظاہر ہے جو دکاندار رشوت دیں گے تو وہ کسی بھی قیمت پہ کوئی چیز بیچیں گے تو ٹھیک ہے، اور جو نہیں دیں گے ان کے خلاف یہ کارروائیاں کریں گے. تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ ان دکانداروں کے خلاف کارروائیاں کرنے کی بجائے جو مہنگی چیز خرید کے اپنا کچھ منافع رکھ کے وہ مہنگی بیچیں گے نا. اصل تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے جو پیٹرول اور ڈیزل کے اوپر جو آپ ٹیکس لے رہے ہیں، ابھی بھی آپ دیکھیں کہ پیٹرول کے اوپر ابھی بھی اس وقت جو قیمتیں ہیں اس میں آپ دیکھیں ان کو جو پیٹرول پڑ رہا ہے فی لیٹر وہ 247 روپے میں پڑ رہا ہے اور بیچ 378 روپے میں رہے. تو یہ باقی پیسے جو ہیں 128 روپے فی لیٹر کے اوپر کیوں آپ لے رہے ہیں بھائی؟ کس چیز کے لے رہے ہیں؟ جب پچھلے ایک سال میں آپ نے 1000 ارب پیٹرولیم لے بھی کما لی ہے تو آپ تھوڑا سا مہربانی کریں نا، لوگوں کے اوپر کوئی رحم کھا لیں. اور یہ جو 35 سے 40 ہزار ارب روپے آپ نے پچھلے 4 سال میں قرضہ لیا اس میں سے کچھ عوام پہ خرچ کر دیں. پھر میں کراچی کا دیکھ رہا تھا کہ بارشوں کی وجہ سے 5 ارب روپے کا نقصان ہوا ہے تاجروں کو، کہ ظاہر ہے اس کی وجہ سے بزنس نہیں چلے. 5 ارب روپے کا تاجروں کا نقصان ہوا ہے یہ جو بارشوں کا اسپیل تھا اس کی وجہ سے. باقی جو کرنٹ سے لوگوں کی جانیں گئیں، جو اور حادثات سے لوگوں کی جانیں گئیں وہ الگ ہے. مطلب جو ایک آپ کی معیشت جس شہر سے چلتی ہے اس شہر کی حالت آپ دیکھ لیں. کراچی کی جس طرح سے ویڈیوز آتی ہیں، اور ابھی بھی کراچی میں کراچی پیپلز پارٹی اور ایم کو دیا ہوا ہے جن کو عوام نے مسترد کر دیا تھا، کیونکہ کراچی والوں کا یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ جس کو ووٹ دیں گے اس کو اقتدار ملے، کیونکہ ویسے تو پورے پاکستان میں نہیں ہے اور خاص طور پہ کراچی میں اور سندھ میں وہاں پہ پیپلز پارٹی کو جو ہے نا، یعنی آپ دیکھیں کہ ہمارا جو نظام ہے نا، ہماری جو ریاست ہے، ان کو کرپشن سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ان کو لوٹ مار سے مسئلہ نہیں ہے، ان کو پاکستان کو معاشی طور پہ کمزور کرنے والوں سے کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور ان کو اس وقت جتنے بھی فیصلے ہو رہے ہیں وہ پاکستان کی بہتری کے لیے نہیں ہو رہے، وہ چند لوگوں کی اپنی ذات، ان کے مفاد اور ان کے تسلسل کے لیے فیصلے ہو رہے ہیں. اگر پاکستان کے لیے فیصلے ہو رہے ہیں تو پاکستان تو نہیں چل رہا، پاکستانی کو تو کچھ نہیں مل رہا، بیرونی سرمایہ کاری تو نہیں آ رہی، ایکسپورٹس تو نہیں بڑھ رہی، اپنا کسان تو تباہ اور برباد ہو گیا، انڈسٹری تو بند ہو رہی ہے، گیس اور بجلی کی قیمتیں تو اوپر جا رہی ہیں. انہوں نے 300 ارب روپیہ صرف آگے رکھا ہے کہ جو یہ بجلی کی چوری اور بجلی کے جو بل وصول نہیں ہوتے اس کی مد میں رکھیں 300 ارب روپے. اب آپ اندازہ لگائیں سرکولر ڈیٹ دیکھیں گیس کا کہاں پہنچ گیا ہے، بجلی کا جو ہے وہ کہاں پہنچ گیا ہے. تو یہ ساری کی ساری، اور اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ انٹرسٹ ریٹ بڑھے گا، ڈالر کا ریٹ اوپر جائے گا، عالمی کمپنیاں پاکستان سے جو ہے وہ جا رہی ہیں، انویسٹمنٹ تو خیر پہلے ہی پاکستان میں نہیں آ رہی، اور ریمیٹنسز بھی متاثر ہونے کا خطرہ ہے کیونکہ پوری دنیا کے اندر مہنگائی بڑھ رہی ہے، خلیجی ممالک کے اندر بزنس ڈسٹرب ہیں، لوگ بے روزگار ہو رہے ہیں، تو اس سے میں بھی ایک ہے کہ ریمیٹنسز بھی کم ہونے کے خدشات ہیں. اور قرضے ان کو ملتے رہیں گے، آئی ایم ایف ان کو پیسے دیتا رہے گا، قرضے ان کو ملتے رہیں گے، کبھی کوئی ملک دے دے گا، کبھی کوئی ملک دے دے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر وہ انٹرنیشنل قوت جو چاہتی ہے کہ موجودہ حکومت برقرار رہے تو وہ ان کو اتنے قرضے ضرور دیتے رہیں گے کہ تاکہ یہی پاکستان پر مسلط رہے، کیونکہ یہ لوگ انٹرنیشنل قوتوں کو سوٹ کرتے ہیں جو ان کی بات آسانی سے مان جاتے ہیں. اب آپ اندازہ کریں یہ اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ اگر یہاں پہ وہ حکمران ہوتا
جس کو عوام نے ووٹ دیے تھے تو اس کے ساتھ عوام کی سپورٹ تھی، وہ تو ڈٹ جاتا، وہ تو کھڑا ہو جاتا کہ میں بل نہیں کرتا، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ عوام اس کے ساتھ ہے۔ اور اگر کسی موقع پہ ڈٹ جانے کی وجہ سے پاکستان پہ کوئی خدا نہ خواستہ کوئی پاکستان پہ کوئی پابندی لگا دی جاتی، معاشی طور کوئی قرضے نہ دیتا، تو پاکستانی قوم کسی بھی حد تک قربانی دینے کے لیے تیار ہو جاتی کہ ٹھیک ہے یار، ہم نے ایک موقف ایک اپنایا ہے، ایک غیرت مند سٹانس ہم نے لیا ہے، عوام ساتھ کھڑی ہو جاتی، کیونکہ وہ عوام کے ووٹوں سے وہ لیڈر آیا ہوتا۔ لیکن انٹرنیشنل قوتوں کو بھی ہر ملک کے اندر ایسے کمزور لوگ چاہیے ہوتے ہیں جو ایک کال پہ ڈھیر ہو جائیں، جن کو وہ 5 کام بتائیں تو وہ آگے سے 7 کام کر کے دے دیں کہ سر آپ نے 5 کام بتائے تھے، ہمیں لگا کہ یہ 2 کام اور بھی آپ کے لیے بہتر ہو سکتے تھے، وہ بھی ہم نے کر دیے۔ اور یہ جو اب بھی غربت اور زیادہ، پہلے ہی پاکستان میں غربت پاکستان کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے، پاکستان کی تاریخ میں اتنی غربت نہیں تھی، بے روزگاری پاکستان کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر ہے، اور اب تو اور زیادہ غربت اور بے روزگاری بڑھے گی۔ اور جب بے روزگاری بڑھتی ہے، غربت بڑھتی ہے، تو اس سے دہشت گردی میں بھی اضافہ ہوتا ہے، کیونکہ جب غربت ہوتی ہے تو دہشت گردوں کے لیے ایکسپلائٹ کرنا آسان ہوتا ہے، خاص طور پہ 2 صوبوں میں، کے پی میں اور بلوچستان میں آسان ہے دہشت گردوں کے لیے کسی کو بھی ایکسپلائٹ کرنا اور اس کو پیسے دے کے کوئی بھی کام کروانا۔ تو یہ مزید پاکستان کو اس طرف لے کر جا رہے ہیں، جو بات بار بار سلمان اکمل راجہ صاحب کہہ رہے ہیں پاکستان کے لوگوں کو، کہ جب تک آپ ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں گے، جب تک آپ اس حکومت کو چلتا رہنے دیں گے، جب تک آپ اپنے حق کے لیے نہیں کھڑے ہوں گے تو آپ نہیں سوچیں گے۔ تھوڑا سا جب انہوں نے پیٹرول ڈیزل بڑھایا، ایک موقف تو یہی ہے، اس میں بھی وزن ہے کہ انہوں نے یہی پہلے سے طے کیا ہوا تھا کہ 137 روپے بڑھاؤ اور بعد میں 80 روپے واپس لے لینا اور 57 روپے برقرار رہنے دینا۔ لیکن دوسری اس کی وجہ، جس پہ میرے پاس کچھ انفارمیشن بھی ہے، ان کے پاس 24 گھنٹوں میں یہ انفارمیشن آ گئی تھی کہ بھائی لوگ اس چیز کے اوپر بالکل نکلیں گے اور بہت خوفناک طریقے سے نکلیں گے، اور یہ تو بنگلہ دیش، سری لنکا جیسے حالات بن سکتے ہیں۔ اور پھر ظاہر ہے آپ نے دیکھا تھا کہ پی ٹی آئی بھی ایکٹیو ہو گئی تھی، انہوں نے پریس کانفرنسز کی تھی، انہوں نے نکلنے کا اعلان کیا تھا، اور اب خیر تحریک تحفظ پاکستان نے بھی جمعرات کو اپنا جو ہے وہ اجلاس بلایا ہے۔ باقی آج عمران خان کا القادر کیس ہے، اس پہ میں نے مختار حسن ہمارے دوست ہیں ان کے یوٹیوب چینل پہ بڑی تفصیل سے بات کی ہے، جس میں نے بتایا کہ اب یہ عمران خان کی سزاؤں کو فائنل کرنے جا رہے ہیں، اور جسٹس ڈوگر کی عدالت سے کچھ بھی نہیں ملنا تحریک انصاف کو، جب تک وہ جو علیمہ خانم کہتی ہیں اور نورین نیازی کہتی ہیں کہ جب تک اب لوگ سڑکوں پر نہیں نکلیں گے، تحریک انصاف سڑکوں پر نہیں نکلے گی، بھول جائیں کہ عمران خان یا پاکستان کے لوگوں کے لیے کوئی آسانی ہے۔ باقی مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے بھی ایک اہم خبر تھی، اس پہ رضوان غلزئی صاحب کے ساتھ میں نے ویڈیو کیا، پوری تفصیل بتائی ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کو انگیج کیا گیا، بڑی ہائی لیول کی ان کی میٹنگز ہوئی ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، وہ بڑی تیزی سے آن بورڈ آ رہے ہیں، اور وہ آن بورڈ آ رہے ہیں کے پی کے لیے کہ کے پی کے اندر سہیل آفریدی کی حکومت کے خلاف مولانا فضل الرحمان کو استعمال کیا جائے، ان کا گورنر لایا جائے، وہاں پہ گورنر راج لگایا جائے اور چیزیں کی جائیں کے پی کے اندر۔ تو یہ ساری چیزیں مولانا فضل الرحمان صاحب بھی وہ کر رہے ہیں۔ تو اختتام وہیں پہ کریں گے جناب کہ لوگ نکلے ہیں، لوگ نکل رہے ہیں، اور کم تعداد میں نکلے ہیں، لیکن نکلے ہیں، اور یہ حکومت کے لیے میں سمجھتا ہوں خطرے کی گھنٹی ہے۔ اور جس دن یہ جیسے جیسے امپیکٹ بڑھتا چلا جائے گا نا مہنگائی کا، تو لوگوں کی نکلنے کی تعداد زیادہ ہو جائے گی، اور اگر کسان اعلان کر دیتے ہیں نکلنے کا تو اب اتنا آسان نہیں ہے وہ مرید کے کرنا یا 26 نومبر کرنا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت انٹرنل حالات بہت ہی زیادہ خراب ہیں، ریجنل حالات خراب ہیں، بارڈر کے اوپر حالات خراب ہیں، تو ایسے میں اتنا آسان نہیں ہے اب گولی چلانا جتنا پہلے آسان تھا۔ تو دیکھتے ہیں بہرحال چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔